दोस्तों आदाब। मैं आपका मेज़बान डॉक्टर जल्दी बाबर हूँ। सारे उर्दू के तहत हम पढ़ रहे हैं उर्दू शायरी। आज हम जिस शायर को पढ़ेंगे वो उर्दू शायरी का एक बड़ा नाम है मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब। गालिब से हर उर्दू दोस्त, हर कोई उर्दू से शगफ रखने वाला वाकिफ है, आशना है, गालिब का मद्दाह है। इससे पहले कि हम आज की गज़ल पे बात करें, जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने दोस्तों तक शेयर करते रहिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब वो शख्स जिसने पहली बार उर्दू गज़ल को एक सोच अता की। उर्दू गज़ल को न सिर्फ दिल की दुनिया तक महदूद रहने दिया, बल्कि गज़ल को ज़ैन दिया। हमारे सामने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू का निसाब है, यूजी लेवल का। और मिर्ज़ा असदुल्ला खान आप जानते हैं कि पीजी लेवल पर सभी यूनिवर्सिटियों में और जहाँ जहाँ उर्दू पढ़ाई जाती है, मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब को पढ़ना और सुनना नाहायत नागज़ीर है। चंद बातें हम रखेंगे। गज़ल का मतला है, दर्द मिन्नत कशे दुआ न हुआ, मैं न अच्छा हुआ, बुरा न हुआ। अब देखिए कि कितना कमाल का मतला है, जिसमें कवाफी जो आए हैं वो दवा और बुरा ना हुआ रदीफ है। जैसे मैं आपने कई वीडियोस में ये बता चुका हूँ कि रदीफ ये वो अल्फाज होते हैं, ये अल्फाज का वो मजमुआ होता है जो बार बार रिपीट होता है। शेर में हुस्न पैदा करता है, शेर में नगमगी पैदा करता है और शेर को एक मानी के शेर के मानी को वसअत देता है। इस शेर में मिर्जा असदुल्ला खान गालिब ये कह रहे हैं कि मेरा दर्द किसी भी दुआ का मोहताज नहीं हुआ। अब जब इंसान को दर्द होता है, तकलीफ होती है, तो इंसान दुआ लेता है, दवाई खाता है, तो फिर इंसान ठीक हो जाता है। लेकिन गालिब की खुददारी देखिए कि गालिब कहते हैं कि ये बहुत अच्छा हुआ कि मैं अच्छा ना हो सका, या ये बहुत बुरा नहीं हुआ कि मैं अच्छा नहीं हो सका। क्योंकि अगर मैं दुआ लेता और मेरा इलाज ठीक हो जाता और मैं फिर दवा का एहसानमंद हो जाता है। अब देखिए यहाँ पर जो सनत उसने तज़ाद का गालिब ने इस्तेमाल किया है, बुरा और अच्छा, ये वो अल्फाज होते हैं, ये वो सनत है जिसको सनत उसने तज़ाद कहते हैं, जहाँ दो जिद अल्फाज, दो अपोजिट अल्फाज लाए जाते हैं और शायर इस फनी तरीके से दोनों का इस्तेमाल करता है कि शेर में हुस्न भी पैदा होता है, नगमगी भी आती है और माने में भी वसअत मिलती है। इस तरह की बात ये यहाँ पर कर रहे हैं। गजल के पहले शेर को मतला कहते हैं। इसमें थोड़ा सा मैंने जो लिखा है, जो कि दो मिसरों पर मुश्तमिल होता है और दोनों में से हम काफिया और हामिद होते हैं आपकी याद दहानी के लिए। ना हुआ की तकरार से गजल में तसलसल पैदा हुआ है। दवा हुआ बुरा वगैरह जो है इसमें काफिया आए हैं। शेर जो अगला शेर है गजल का वो देखिए कि जमा करते हो क्यों रकीबों को, एक तमाशा हुआ गिला न हुआ। रकीब इन दुश्मन, गिला जब शिकवा शिकायत करते हैं। गालिब अपने महबूब से ये कहते हैं कि तुमने मेरे रकीबों को क्यों इकट्ठा कर लिया, उनको क्यों जमा कर लिया। अगर तूने कोई शिकवा शिकायत करनी थी तो मुझसे कह देते, रकीबों को जमा करके क्या करने की जरूरत थी। इस शिकायत के और भी कई तरीके होते हैं, लेकिन मेरे महबूब तूने जो रकीबों को जमा किया, मेरे दुश्मनों को एक साथ किया और फिर मुझसे शिकायत की कि इसने मेरे साथ बेवफाई की, इसने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। तो जो आप जिस तरीके से कह रहे हैं ये भी अच्छा तरीका नहीं है। तरकीब हम एक खूबसूरत माने में भी इस्तेमाल करते हैं कि दो शख्स जब किसी एक पे ही फिदा हों, किसी एक ही चीज को हासिल करने के लिए आए, तो उनमें एक नाता बनता है, वो रकीब कहलाता है। तो यहाँ गालिब ये कहते हैं कि मेरे महबूब को जब मुझसे शिकवा हुआ, उसने मेरे रकीब एक साथ कर दिए। अब देखिए कि इसको थोड़ा सा मैंने आपको समझाने की कोशिश की है कि तमाशा को बतौर इस्तारा इस्तेमाल किया गया है।
جو کہ محبت کی پیچیدگیوں اور مشکلات کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ یعنی تماشا کس بات کا ہے کہ جب انسان کی محبت ٹھیک ٹھاک جا رہی ہو، جب اس میں شکوے شکایتیں نہ ہوں، تو انسان بڑے پردے میں اس کو رکھتا ہے۔ لیکن تجربہ یہ بتاتا ہے، تاریخ یہ کہتی ہے کہ پھر کبھی نہ کبھی یہ ایسی درار بھی آ جاتی ہے کہ یہ تماشا بننے لگتا ہے۔ غالب نے طنزیہ انداز میں محبوب سے سوال کیا ہے کہ جو کہ اس شعر کی خوبصورتی کو بڑھاتا ہے۔ اس میں یہ بھی ہے کہ غالب نے ایک طنز بھی کیا ہے کہ محبوب تمہیں شکوہ کرنا ہی تھا تو یہ طریقہ تھوڑی تھا۔ تو یہ بھی ایک شعر کی خوبصورتی کو بڑھاتا ہے۔ اگلا شعر دیکھیے جی کہ ہم کہاں قسمت آزمانے جائیں، تو ہی جب خنجر آزما نہ ہوا۔ خنجر یعنی تلوار، کہ غالب کہتا ہے کہ ہم کہیں اپنی قسمت آزمانے جاتے، لیکن تو نے خنجر کو ہی آزمایا نہیں۔ اب آپ کو سوچنا ہے کہ کون سی قسمت ہم آزمانے جاتے تاکہ آگے سے اس کا جواب خنجر سے آتا۔ یعنی کہ ہم تو چاہتے تھے کہ ہم تیرے ہاتھ سے قتل ہو جائیں، لیکن محبوب تو نے خنجر کو آزمایا ہی نہیں، تو نے ہم کو خنجر پہ چلایا ہی نہیں۔ تو پھر ہماری کیسی قسمت ہے اور ہم اپنی قسمت کو کہاں کہاں پر آزمائیں۔ یعنی محبوب نے خنجر سے حملہ نہیں کیا تو میری قسمت کی آزمائش ہی نہیں ہوئی، ورنہ ایسا ہوتا کہ میرا محبوب مجھے قتل کر دیتا، میری پھر دنیا میں پذیرائی ہوتی کہ کسی نے عشق میں، کسی نے کسی کی چاہت میں اپنی جان گوا دی ہے، جیسے ہم فرہاد کا دیکھتے ہیں، شیرین کا دیکھتے ہیں، جو ہمارے پاس تاریخی قصے کہانیاں ہیں۔ تو غالب کہتا ہے کہ ہمارے ساتھ ایسا نہیں ہوا۔ اب اس میں جو سوالیہ انداز غالب نے پیدا کیا ہے وہ بڑا خوبصورت ہے، کہ اس میں شعر میں کافی گہرائی پیدا کی ہے، بہت معنی پیدا کی ہے کہ تو ہی خنجر آزمانا ہوا۔ دوسرے میں بھی ویسا ہی ہے اور پہلے میں بھی کہ ہم کہاں جائیں اپنی قسمت آزمانے، یعنی کہ زیادہ سے زیادہ ہم اپنی قسمت آزمانے اے محبوب تیرے پاس آ سکتے تھے، لیکن تو نے ہی ویسا نہیں کیا، تو اب ہم کیا کریں۔ اگلا شعر دیکھیے جی کہ کتنے شیریں ہیں تیرے لب کے رقیب، گالیاں کھا کے بے مزہ نہ ہوا۔ رقیب کو میں نے پہلے ہی سمجھا چکا ہوں کیا، شیریں یعنی میٹھے، کہ اے محبوب تیرے لب کتنے شیریں ہیں کہ رقیب نے تجھ سے گالیاں بھی سنی لیکن پھر بھی وہ بے مزہ نہ ہوا، یعنی کہ وہ پریشان نہیں ہوا، اس کا موڈ آف نہیں ہوا، وہ بد مزاج نہیں ہوا، گویا تیری گالیوں سے بھی وہ محظوظ ہوا۔ اب رقیب یہاں پہ یہ ہے کہ رقیب کو محبوب نے گالیاں دے دی۔ رقیب کس کا تھا؟ عاشق کا رقیب تھا، اور عاشق کے سامنے اس کے دشمن کو محبوب سے گالیاں پڑ گئیں، لیکن عاشق نے یہ محسوس کر لیا کہ بھائی گالیاں تو پڑ گئی، شاید اس سے عاشق خوش بھی ہوا ہو، لیکن اس نے یہ محسوس کیا یار گالیاں تو اس کو دے دی، لیکن اس کے باوجود یہ بد مزہ نہیں ہوا، بد مزاج نہیں ہوا۔ یہ کمال کہ اب اس کو یہ لگا کہ محبوب میں ہی کوئی ایسی خاص بات ہے کہ اس کی بات کسی کو بری ہی نہیں لگتی۔ شیریں کا مطلب میں آپ کو بتا چکا ہوں، ابہام رکیب کی حالت پر طنز بھی ہے اور محبوب کی گفتگو پر مزاح بھی ہے، یہ جو اس میں لکھا ہے۔ اگلا شعر دیکھیے، ہے خبر گرم ان کے آنے کی، آج ہی گھر میں بوریا نہ ہوا۔ یہاں کافی استعمال ہوا ہے بوریا، یعنی بوری بچھونا۔ غالب اس بات کی خبر دیتے ہیں کہ آج سنا ہے کہ محبوب کے آنے کی خبر گرم ہے۔ خبر گرم سے مراد یہ ہوتی ہے کہ کہیں پر ہم کسی کا، اپنے عزیز کا، دوست کا، کسی خاص کا انتظار کرتے ہیں کہ اس نے آج آنا ہے، اور اس کے لیے ہم انتظامات کرتے ہیں، اچھے اچھے بچھونے رکھتے ہیں، اچھے اچھے کھانے بناتے ہیں۔ غالب کہتے ہیں تو آج ان کے آنے کی خبر تھی، لیکن آج ہی ہمارے گھر میں رنگ ڈنگ کا بستر بچھونا نہیں ہے۔ اور بوریا یہاں پر جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ایک کنایا استعمال کیا گیا ہے، کہ جو کہ غربت کا کنا ہے، کہ انسان اتنا غریب ہے کہ اس کے پاس محبوب تو آیا لیکن اس کے پاس بچھانے کے لیے کچھ بھی